बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ज़ईम कैसर ख़ान और तासु गोरे क्राइम कहानी ग्रानों को तुनको SPCT अदनान शाहिद खान और SHO ताना आगा मीर जानी शाह तहसीनुल्लाह खान सरा वलाड़म रूसो रोज़ो की दी द्वद कुरून कमी लागाने शेव आगा की सुने ट्रेस कड़ी यो द रहजने के सो देखिए चिकमोल ज़मानु दागे हवाले सरा द वारदात हवाले सरा और ब्या द वारदात ट्रेस्कूलो हवाले नवाला तर मुलजिमानो गिरफ्तारे पूरे बदी सर खबरें कहूँ सर दी वकुई चिकम दादरे के तासु प्रेस कॉन्फ्रेंस हमो को दी डिटेल लग रहा तो वह वकुआ वकुई कल शेवी सिंह शेवी ब्या मुलजिमानो तो सिंह और रसीदे सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम SP शाहिद अदनान SPCT द दरे मियास्मख के द यकतूत इलाके के यू टाउन द खालिद टाउन अलता यू कोर के तकरीबन सलोर कसान में आगा टोल तकरीबन पब्लिक सर्वेंट यानी कि ख़ज़म नौकर हुआ और यो जो हम नौकर हो बल हम नौकर हो बल जो स्टूडेंट हो खुदा कोर ना लाडल और कल 2 बजे वापसी उकला कोर तक हो कोर ना तकरीबन 12 तोले सोना 5 तोले चांदी और नूर सामान में आगा चागला कड़े हो यो अनट्रेस को केस हो और यो चैलेंजिंग केस हो तकरीबन 50-60 लाख रुपए तावान हुआ दे बंद बिया द खबरें मुंग CCPO साहब सरा उकले डॉक्टर मियाँ सईद साहब सरा और जमुंग कम SSP साहब दे फरहान साहब सरा बिया वो मुंग ता डायरेक्शन राखला कि दे कि तासु यो मजबूत टीम जोड़ को और दे बंदे कार्रवाई शुरू को खो आगा डायरेक्शन लाम दे दल तमा यो टीम जोड़ को और अल्हम्दुलिल्लाह टीम बेहतरीन कार उकला तासु मक्यम यो इंटरव्यू आखिस्ते दा आगा के 35 लाख रुपए दे किस की मुंग रिकवरी करे दा और दा 27 लाख रुपए बलम रिकवर शू और दा कम दे के कम गैंग दा आगा खजे दी चंगड़ियान दी आगा खजे गर्जी कोर पकोर गोरी कम कोर बंदवी ब्या अलता प्लानिंग कई अलता ब्या तालीमात की आग कोर ना गले कई दा अल्हम्दुलिल्लाह दे केस के द्वारा खजे हम गिरफ्तार दी और 100% रिकवरी दा नियर अबाउट 62 लाख रुपीज़ में रिकवर करी दी कमी खसी तासु याद है कि चिकम अरेस्ट थी सर दा कोरनो की चकलागाने कई दी मखकिम चरता गिरफ्तार शिवी दी दासी याद दी ब्या सपोर्ट सो कई दा कम सिटी डिवीजन दा आगा के दुआ की सुना दो कड़ी दी यो के मुंग दा 62 लाख रुपए रिकवरी उकला और बल केस के मुंग 80,000 रुपए रिकवरी करी थी आगम जरगराबाद के कोरना अगला शव्यो आगम दो कड़ियो द बल केस के यो खजा गिरफ्तार दा और यो पाते दा गिरफ्तारी पाते दा दी दी केस 12 कैसे हुए दी दा कोर तालली दले या जनाने पाकिस्तान ली दले वदी कम केस की चिता सु गिरफ्तार करी बिल्कुल कलम मुंग दा खज इंटरव्यू को खुदा हुई कि मुंग जरिया माश दा से दा कि मुंग गर्ज और खैरातू न राटोला और आगा आड़ के ब्या मुंग गोरु के कम कोर के तालई और ब्या आगा बने मुंग बकायदा प्रॉपर वर्क हो और आगा न बाद ब्या मुंग कोर के गले को बल कम द स्नैचिंग केस तासु चिकम याद को सर द स्नैचिंग केस दाम रिसेंटली शवे हो द शुक्र दा दरेवाड़ा केस विद इन 3 months मुंग ट्रेस हम कड़ी दी और कसान हम गिरफ्तार दी और रिकवरी हम दा कम स्नैचिंग केस दा यो अलग ना तासो वीडियो कतली दागा बांधे सोशल मीडिया बांधे यो अलग ना 20,000 रुपये और यो मोबाइल असला पर नोक बांधे स्नैच कड़ी आगा के अल्हम्दुलिल्लाह द्वारा कसान हम गिरफ्तार दी और 20,000 रुपये और वर्षा मोबाइल दा हम रिकवर दा द टोल प्रॉपर्टी इंशाल्लाह मुंग CCPO से सबा या बल रोज़ अलता पुलिस लाइन के यो ग्रैंड आगा कई आगे टोल डिस्ट्रिक्ट के सोना रिकवरी छवी दी आगा मुंग दा कसानो तो हैंड ओवर को दी चिकम स्नैचिंग वाला मुलजिमान तासु याद कर सर दी मख की गिरफ्तार शे द स्नैचिंग वाल यो कस कम दा बिल्कुल मख की गिरफ्तार शवी और आगा के पुलिस मुकाबले के दा जख्मी हम शवी लेकिन दा हैबिचुअल दा सेकंड अटेम्प्ट की हम दा पुलिस मुकाबले के गिरफ्तार शो उस बिया हम दा जख्मी दा और दा नूर शयान दिना रिकवर दी तहसीनुल्लाह खान सिंह चे SP सेब दे मुलजिम खबरों का स्नेचर कना चे दे मख की हाफ फ्राई शवे दी उन्होंने बता सो खबर कड़ी कना दी पड़ा के सैयार मरा ना राजी चे लगा उसको हर वक्त पुलिस मुकाबले की दी लगी मड़की की दोनों डेर तादाद सारा बिल्कुल खबरें मुसरशी और वदा माने में टारगेट कड़े मोचरत तो वले न माने की बार दा या खबर के मदेशी नो बस आदत हो चकब न नूरीगी आदत हो चकब ने बस हर से पूर्व आदत न बुरो मदेशी दा खबर आदा के खास कर खास दा खबर लगा मतलब इंसान मतलब अरसन खुद अकबल जान च कमी दा डेर रानी कना दा खलक सनशी कई को वजह सी च दी नहीं यरी नो बस बेबी दा जो खुदा नशी खो मुंग तसदा से दा उनको इजहार उनको चेहरा नशको मदेशी कुछ कम हम जड़ा वीडियो अगर शेयर शिवा वो कोई पटेम की
هغه دا چې کوم دی میچ و بیا چې کوم دی مدعي میچ هم دا دی لکه چې کله بیا موږ گرفتاري وشو لکه بیا انکاونټر شو هغې کې باندې چې دی زخمي شوی یم چې هغه ته مخامخ کړو نو هغه بالکل هم دا دی باندې شي خو دې چې کوم دی دا خو هر څه ما خو ته وایي چې هر څه برو عادت نه برو باندې شي دا ښځې چې کوم تاسو ډېره زیاته ریکوري کړې ده که نه مطلب ښه ریکوري شوې ده په داسې د غلا کیسونو خو اکثر تاڼو کې موږ ګورو چې رپورټ کېږي هم نه تاسو رپورټ کړی هم دی بیا دونه ریکوري هم دې کړې ده څه ډېر ګران کار نه و د ښځو نه ریکوري کول یعنې ګران کار خو دی بالکل که سره خو بس تا ته هم پته ده ځکه چې هر سړی دا کوي خو کوشش به دا دی چې زه تاسو ته ایکسپلین کوم دا کوم داسې انسیډنټ و چې هغه ریکوري نه پاره ملزمان ټریس کول نه پاره دا یعنی که دا ډیر ګران کار ده او تاسو بیا خپل سورسز سره رابطې کوو کوم تاسو سره ټیکنیکل هغه دی هغه باندې کار کوو او د ټیم ورک دی کې هم کم مین انفارمیشن وا هغه مونږ ته سی سی پی او صاحب طرف نه ملاو او هغه لاندې بیا مونږ کاروایی وکړو او الحمدلله بیا سکسس خدای په مونږ ته راکړه رسول الله خان څنګه چې دې کور کې ور تاله وکنه اکثر مونږ دا اورېدلې دي چې پولیس خلکو ته وایي چې کورونه هم داسې مه پرېږدئ چې تاسو تاله ولګې دا خو غلو ته یو ښکاره یو میسیج دی که نه چې دا ور تاله دی دې کې څوک نشته دا خلکو ته څه میسیج ورکول غواړي چې کم چېرته ځي دا کورونه تاله کړي کورونه دغسې ځان له پرېښودل پکار دي یا نه نو دا خو موږ بار بار وینام کو سوشل میډیا په ذریعه باندې مو همداسې چې کوم سړی تاڼې ته هم راشي یا داسې یا په محله کې چې کوم دی هغې ته مو وایو خو بس د خلکو مجبورۍ داسې وي چې هغه نوکري کوي نوکر پیشه وي او کوم د دیهاتو نه راغلي او دلته کې ښځه خاوند وي یا ماده چې کور کې دوه څلور کسان وي نو دغه زیاتتر صورتحال دلته د کوم دی دا خو کوم دی هم داسې شو څنګه مشر وویلې اس پي صاحب وویلې چېرې دا څلور پنځه کسان دي او څلور واړه چې کوم دی نوکران دي دا یو روټین دی مده چې خامخا د کېږي د شپې خو څوکیدار وي او د ورځې بیا سیټي چې کوم دی څوکیداران هم ني نو خلکو ته هم دا میسیج ورکوو چې کم از کم مده چې کور دپاره چې کوم دی داسې محفوظ دغه پکار دی چې هغې کې بیا دغه نه کوي مده چې که تعلیم وي نو مده چې چاته حواله کول پکار دی ګرانو کتونکو تاسو د درې واړو واقعاتو چې کم تفصیل و تاسو واورېدو پولیس ملزمان هم گرفتار کړي دي ای جیل ته هم رسېدلي دي څنګه چې تاسو د ایس ایچ او صاحب او د ایس پي صاحب خبرې واورېدې چې په دې کې یو هغه سنیچر دی چې هغه د نه مخکې دا صرف نه چې گرفتار شوی دی بلکې زخمی شوی هم دی اکثر دا هم زموږ د دې سوسایټۍ خلک وي کله چې داسې پولیس مقابلې وشي نو بیا موږ سره کم خلک چې لګېدلي وي د سنیچنګ په کیسونو کې سنیچران یادوم نو د هغې فیملیز موږ سره رابطې کوي چې یاره دا پولیس زیاتې کړی دی او دې کې موږ له رپورټ جوړ کوي نو دا څنګه چې دې خبره وکړه دا ملزم یو ځل پیل هم گرفتار شوی هم دی زخمی شوی هم دی نو ظاهره خبره ده چې د فیملی ته به هم پته وي نو لږ احتیاط کول پکاري نن لږ خپل بچي خپل کشران رونه دا کینول پکار وي چې د هغې چا سره کېناستل دي چا سره پاسېدل دي څه ټایم ځي څه ټایم راځي وروستو چې تاسو ته په مرګ او یا په زخمی کېدو تاسو بیا وایئ چې موږ ته خبر شو نو لږ د دې نه پهله د دې شیزونو تپوس کول پکاري ډېره مننه